बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये सेगमेंट है आपके सवालात का और मेरे हल्के फुल्के जवाबात का। इसरा ने पूछा कि सर आपके अल्फाज में बहुत तासीर होती है। इसका तो मुझे पता नहीं है, लेकिन जब आप इतनी मोहब्बत से और दुआएं देते हैं और ये एहसास दिलाते हैं कि उन लफ्ज़ों ने आपकी ज़िंदगी में या किसी फ़ैसले में और किसी कमज़ोर लम्हे में आपका साथ दिया, तो फिर मुझे लगता है कि मेरे रब ने ये लफ्ज़ आप ही के लिए कहलवाए थे और आपको उसका फ़ायदा हुआ। नदीम सलमानी दिल्ली से वो कहते हैं कि चेहरे को बूढ़ा होने से रोकने वाली मशकों ने मुझे बहुत फ़ायदा पहुंचाया। मैंने इतनी दूर से सिर्फ आपको शुक्रिया का ये किया है मैसेज। नदीम साहब बहुत शुक्रिया। इंडिया से आमतौर पे अब आपके और हैदराबाद से ख़ास तौर पे और बम्बे से और कलकत्ता से आते हैं मैसेजेस और फ़ोन और मशवरे के लिए। उसमें जो माली तौर पे कमज़ोर होते हैं उनको तो मैं पीर का टाइम देता हूँ और पीर को उनके फ्री गुफ्तगू हो जाती है, क्योंकि हर जगह हर तरह के लोग होते हैं जिन लोगों ने बहुत तफसील से बात करनी होती है। तो इंडिया से पेमेंट नहीं हो सकती फ़ीस की, तो फिर वो दुबई से या किसी और मुल्क से वेस्टर्न यूनियन, रिया या मनीग्राम से किसी अपने दोस्त के थ्रू करवाते हैं। ये मतलब मैंने मामूल देखा है कि जो प्रोफेशनल जो समझदार लोग हैं वो कभी कोई बीच का रास्ता वो निकाल लेते हैं जो उन्होंने काम करना होता है। साजिदा अमजद ने कहा कि जिस वीडियो पे अनलाइक मैं देखती हूँ तो मुझे लगता है कि ये घटिया लोग हैं और अमलन उन्होंने शायद वो गुनाह किया होता है जिस वजह से उनको इतनी अच्छी बात भी बुरी लग रही होती है। साजिदा बीबी, मैं इस बारे में तो बहुत बुरी राय नहीं रखता। बाद लोगों को आदत होती है, बाद लोगों की वैसे अल्लाह की मार होती है। अच्छा, बाद लोग किसी अच्छी चीज़ को बर्दाश्तों से नहीं होता। कुछ लोगों ने सुना होता, वो जेनुइनली अच्छी चीज़ों को पसंद नहीं करते। उनके मन में होता है कि उनके घर में जो नमाज़ पढ़ने वाले भी ना हों, उनके मन में होता है कि अच्छे रास्ते पे चलने वाले ना हों, और ये नॉर्मल इंसान होते हैं, नॉर्मल मुसलमान घरों के बच्चे होते हैं। लेकिन जिन दोस्तों में उठते बैठते हैं वहाँ बैठ के उन्हें लगता है कि हर अच्छी चीज़ कहने वाला जो है इसको रोकना फ़र्ज़ है, तो उसको वो रोकते हैं। और ज़ाहिर से जो हेट स्पीचेस हैं इसी तरह बनती हैं, इन्हीं की वजह से मुल्क में और माशरों में थोड़ी नफ़रत भी फैलती है। आपदा ने कहा कि आपने बात बातों पे जो टिप्स दिए हैं ये ब्यूटिशियंस को भी मात दे गए हैं। अच्छा, मुझे ये तो अंदाज़ा नहीं है कि मात किन चीज़ों में दी है। वैसे ये मेरी म्याना रवि है, मैं इसको उस तौर पे ले रहा हूँ, लेकिन सच्ची बात है जिसका काम उसी को साझे। जो काम ब्यूटिशियन कर सकती है वो उसको ही करना चाहिए। हाँ, जो अकल की, फ़हम की, दानिश की या दुनिया में जिन जिन लोगों ने जो चीज़ें की होती हैं, जब हम उसको करते हैं तो उसका बेनिफिट तो होता है। आप तक मैं कोशिश करता हूँ कि पहुँचाऊँ। वो जो आइस रोलर का हमने जिक्र किया था उस पर बहुत अच्छे कमेंट्स आए जिन लोगों ने मंगवाए हैं। दे आर यूजिंग, और न सिर्फ लोग चेहरे पे उसको यूज़ कर रहे हैं बल्कि अपने पाँव के नीचे भी यूज़ कर, पर उसके लिए वो ना नहीं कीजिएगा यूज़ जो चेहरे पे यूज़ करते हैं। पाँव के लिए अलग लीजिएगा, क्योंकि ठंडा होगा तो वो आपकी पाँव की थकावट को चूस लेता है। ऐसे थाइज़ पे या आपकी पिंडलियों पे बाज़ दफ़ा जो जैसे खलियाँ पड़ जाती हैं तो आप वहाँ उसको वो ठंडा फ्रीज़र में रखना होता है, और ये उसका इस वक्त मेरे पास वो है नहीं है। हाँ, अलबत्ता उसकी पैकिंग पड़ी हुई है। आइस रोलर, फ्रीज़ इट, रोल इट एंड एन्जॉय इट। हाँ, ये मौजूद है। ये जो दूसरा था, पर ये बहुत सेंसिटिव सा है, बड़ा खूबसूरत और क्यूट सा ये रोलर, और ये आपकी आंखों के लिए, माथे के लिए। और अच्छा, आप सोचिए कि जिन लोगों ने ये बनाए या सोचे या डिज़ाइन किए वो भी तो मोहसिन हैं। ख़वातीन के हुस्न के हमारे हम सबके मोहसिन है कि हमारी ही बच्चियों के लिए और वो ख़वातीन जो हमारे आसपास होती हैं उनकी ज़िंदगी में बेहतरी आती है। हम आमतौर पे अपने किसी काम पे तो अप्रिशिएट होना चाहते हैं, कभी कोई दूसरा अच्छा काम करे तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। ये चीन वालों ने बड़ी हमारी आसानियाँ की इस तरह की चीज़ें बना के। मधु खान, शादी की अगली सुबह 5 काम, पहली बार आपको सुना, बहुत अच्छा लगा, अपना अपना लगा। और आपको अगर मैं कहूँ कि आप मेरी रूहानी माँ या रूहानी बाप की तरह हैं तो ये बेजा ना होगा। बेटा जी बहुत शुक्रिया, आप सलामत रहें। जिसको जो लफ्ज़ पसंद आता है वो इख्तियार कर ले, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। शुजा मसूद ने कहा है कि हाथ पीले होने से रुकने का नुस्खा बता दें।
میرے بچے ہاتھ پیلے اپنے وقت پہ ہونے ہی ہوتے ہیں, کوئی مائی کا لال اس کو روک نہیں سکتا. ہاں اگر آپ خود آمادہ ہیں کہ ہاتھ پیلے نہیں کرنا چاہتی, پر یہ آپ تو چاہتے ہو, تو پھر آپ عین شادی کے وقت بھی انکار کر سکتے ہو. تو آپ کیا کرنا چاہتے ہو؟ ہاتھ کالے کرنا چاہتے ہو, نیلے کرنا چاہتے ہو؟ وہ جو پرانی مائیاں تھیں وہ کہتی ہوتی تھیں کالا منہ تے نیلے پیر, تو انفیکٹ یہ تو اچھی نہیں ہے. ہاتھوں پہ جب مہندی لگتی ہے تو نہ صرف جسم کی گرمی نکلتی ہے, پھر ساتھ یہ سہاگن کا بھی ایک ہوتا ہے, سمبل ہوتا ہے. یا تو آپ کا سوال ادھورا ہے, لیکن میں تو یہی سمجھ پایا کہ آپ ہاتھوں کو پیلے ہونے سے روکنے کا مجھ سے نسخہ پوچھ رہے ہیں. تو اس کا تو جب مہندی لگے گی اور پیلا ہوگا تو وقت پہ ہونا ہی ہونا ہے, اور اس کو نہیں روکا جا سکتا. گل سحر نے کہا ہے سر میری آنکھوں کے نیچے چکس پر, یہ یوں کہیے کہ رخسار کے اوپر سیاہ دھبے قسم کے دائرے کا نشان ہے, نمودار ہو چکا ہے. تب تک اور بھی نمودار ہوتا ہے, ظاہر و باہر ہوتا ہے جب میں دھوپ میں پھرتی ہوں. پھرنے سے یہ نہ سمجھیے گا کہ میں کوئی ویلی فارغ بندی ہوں, 42 سال کی ہو چکی ہوں. اس مسئلے کا شکار تب ہوئی جب سن 36 تھا, یعنی 36 برس کی تھی. جلد میری آئلی ہے, جسم سفید ہے, یعنی کمپلیکشن وائٹ ہے, مگر اب چہرہ ڈل ہے, مرجھایا ہوا ہے, پھیکا ہے, سر کی جلد گریسی ہے. گل سحر اتنا خوبصورت نام ہے, اور آپ کی جو آنکھوں کے نیچے چکس ہیں اور چکس کے جو اوپر رخسار ہیں, جو اپنی ڈسکرپشن دی ہے, میرا خیال ان سب کے حل میں پہلے بتا چکا ہوں. تو انہی ویڈیوز کو دیکھ لیجئے. آپ کا مسئلہ چونکہ ایک بات کو دہرانے کا تھوڑا مناسب نہیں مجھے لگا, تو آپ وہاں کوئی پرانی اچھا ایک یہ بھی بڑا سب لوگ آسان سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو ہمیں بھیج دیں. اللہ کے بندے اب سینکڑوں میں ہزاروں میں چلی گئی ہیں تو نہیں بھیجی جا سکتی. یوٹیوب پہ جائیے, اس کی ڈسکرپشن لکھیے, کوئی نہ کوئی اس کا نام جو ہوتا ہے وہ ساتھ ڈسکرپشن میں بھی ہوتا ہے, اوپر بھی ہوتا ہے, تو آپ کو وہاں سے مل سکتی ہے. جو زیادہ آپ کے کام کی ہو اس کو بندہ اتار کے اپنے ہاں ڈاؤن لوڈ کر کے رکھ لیتا ہے. حالانکہ سنا ہے کہ ڈاؤن لوڈ کرنے سے بنانے والے کا فائدہ نہیں ہوتا, پر آپ کا فائدہ اگر ہوتا ہے تو بسم اللہ, کوئی حرج نہیں ہے. تسلیم اختر نے لکھا کہ میری آنکھیں چراغ کی مانند اور ناک مینار کی مانند ہے لمبا. تو پلیز اس کے بارے میں کچھ بتائیے. بیٹا جی ایسا ہے کہ ماہرین تو لمبائی, چوڑائی, چھٹائی سب کے بارے میں رائے رکھتے ہیں, اور میرا خیال ہے جو ہماری ویڈیو تھی اس پہ میں نے ان ساری چیزوں کا تذکرہ کیا تھا. لمبے جو ناک اور اس کی ہڈی, کیونکہ بعض کی ہڈی یہ یہاں سے ایسے کچھ ستواں ناک ہوتے ہیں, کچھ یہاں سے جھکے ہوئے ہوتے ہیں, کچھ بالکل ہڈی باہر ابری ہوتی ہے. ہر ایک پرسنالٹی الگ الگ ہوتی ہے, اور اس کا تعلق ساتھ ہی جسم کے مختلف عضو کے ساتھ ہوتا ہے. یعنی ناک کا جو سائز ہے اس کا تعلق جسم کے مختلف اعضاء کے سائز کے ساتھ بھی جوڑا جاتا ہے. چونکہ اس پہ ریسرچ کرتے رہے تو اور وہ سچ ثابت ہوئی, اسی لیے وہ پھر ان خصلتوں کو, ان عادتوں کو, ان جبلتوں کو بھی ان مختلف اعضاء کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. بعض لوگوں کی آنکھیں بہت بڑی بڑی ہوتی ہیں, خوبصورت ہوتی ہیں, وہ کہتے ہیں ہماری قسمت اچھی نہیں ہے. بعض کا ماتھا چوڑا ہوتا ہے, عام طور پہ مانا یہ جاتا ہے کہ جس کا ماتھا چوڑا ہو اس کے بخت اچھے ہوتے ہیں. پر اس کے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی تو ہوں گی نا. صرف بخت اچھے باہر گھر کے آگے باہر کھڑے رہیں اور آپ انہیں اندر نہ بلائیں اور ان کی خدمت نہ کریں اور ان کی عزت نہ کریں اور ان کو لحاظ نہ کریں, تو پھر ظاہر ہے وہ بخت پرائے ہو جاتے ہیں, کسی اور کے پاس چلے جاتے ہیں. شاید شیخ نے کہا کہ میری امی بھی کہتی تھیں کہ بڑا ماتھا ہونا اچھا ہے, میرا ماتھا چھوٹا ہے, بس مشکل سے گزر بسر ہوتی ہے. میرے بچے, اگر آپ کو اپنی امی کی بات پہ یقین ہے تو اپنے ماتھے کو تھوڑا بڑا کر لیں. یعنی یہاں بالوں کی جو لٹیں ہیں ادھر سے ایک تو بیک کامنگ کرنا شروع کر دیں, یہاں سے تھوڑے شیو کر لیں, ماتھا آپ کا بڑا ہو جائے گا. اور پھر اپنی ایفرٹ کو بڑھا دیجئے. ایفرٹ بڑھنے سے رزق بڑھ جائے گا, ماتھے کے بال صاف کرنے سے رزق نہیں بڑھے گا. یہ تو شوقیہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, چونکہ ایک بلیو ہوتا ہے. انفیکٹ ہم اصل کام نہیں کر رہے ہوتے. اللہ کے بندو, ہانڈی پکانی ہے تو نیچے آگ تیز کرو نا. ایفرٹ بڑھانی چاہیے, کوشش بڑھانی چاہیے, اپنی سکل بڑھانی چاہیے, تو چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.